अस्सलाम वालेकुम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। बहुत इंपॉर्टेंट खबर, धमाकेदार खबर कह लें आप इसको, अभी वसूल हो रही है। बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, शेर अफजल मरवत साहब और साथ पीटीआई के और लोग भी खड़े हैं। ये उसके मंदरजात ज़रा सुनते जाएं कि क्या कार्रवाई, किसको कत्ल करने की साजिश हो रही है। इंडिया के एक शख्स जिंदाल के जरिए पहले साउथ अफ्रीका में और इसके बाद दुबई में कॉन्ट्रैक्ट एसासिन्स हायर किए हैं और वो एविडेंस ये सजेस्ट करती है कि एसासिनेशन का टारगेट जो है वो टारगेट जो है मेरा दिया गया है। शेर अफजल मरवत साहब का असैसिनेशन का टारगेट दिया गया है। और इंडिया में जो जिंदाल है, जो मोदी के साथ आया भी था पाकिस्तान, और ये इनके बच्चे उनके साथ बिज़नेस करते हैं, तो वो उसका टारगेट शेर अफजल मरवत का दिया गया है। और वो कोई कन्वर्सेशन है बेसिकली, जहाँ तक मुझे समझ लगी है कन्वर्सेशन इनके पास आई है। अब आगे सुनते हैं। और इस ज़िम्मन में $1 लाख की अदायगी हो चुकी है, पूरी जिम्मेदारी के साथ हम दे रहे हैं। $1 लाख दे चुके हैं, मतलब कुछ काम से पहले कुछ काम के बाद। की सियासी शख्सियत है, उसका नाम उस एविडेंस में सामने आया है कि जिंदाल के जरिए उन्होंने इंडियन के जरिए ये चीज़ रूट की है। और शूटर्स जो हैं वो उन्होंने आगे अदायगी भी कर दी है। और किसी भी लम्हे या किसी भी जगह पे मुझ पे अटेम्प्ट हो सकता है। एक तो एक सियासी शख्सियत का नाम आया, मरियम नवाज़, सुनाते हैं आपको। और आगे अदायगियाँ हो गई, यानी ये काम काफ़ी आगे तक पहुंच चुका है। मतलब ये अभी इनिशियल स्टेट में नहीं है, ये एग्जीक्यूशन स्टेट के अंदर है ये बात। और ये कहा है उन्होंने, बड़ी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ। उस FIA के साथ वो एविडेंस शेयर करने को हम तैयार हैं। एविडेंस ये सजेस्ट करती है कि ये सारा काम मरियम नवाज़ की माँ पे हुआ है। उस कन्वर्सेशन में मरियम बीबी का नाम जो है सामने आया है उन रिकॉर्डिंग्स में। ये कार्रवाई डल रही है, सदर का इलेक्शन हो रहा है, बीच में ये कार्रवाइयाँ हो रही हैं। सदर पे भी बात करेंगे, लेकिन देखें ये काम इन्होंने पहले भी किए हैं। ऐसी बात नहीं है, इमरान खान साहब पे इतने अटैम्प्ट किए हैं कि आप सोच नहीं सकते। बहुत से अटैम्प्ट जो आपको पता ही नहीं है, बहुत से अटैम्प्ट तो ऐसे होते हैं। तो अल्लाह ताला ने बचाया। तो इस बात को इन्होंने अच्छा किया है कि सरेआम लेके आए हैं। वो रिकॉर्डिंग्स भी सरेआम लानी चाहिए। FIA के साथ साथ इंटरनेशनल मीडिया को बुला के ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि हम पाकिस्तान के मीडिया पे, न पाकिस्तान की अदलिया पे, न पाकिस्तान के FIA पे, किसी पे कोई ट्रस्ट नहीं है, क्योंकि ये सब लोग बकाऊ लोग हैं, गद्दार लोग हैं। तो इसलिए, लेकिन ये जो काम है मरियम नवाज़ का, तो काम है अरशद शरीफ को भूल गए आप लोग क्या? उसके लिए भी तो पेमेंटें हुई थी, उसके लिए भी तो सब कुछ हुआ था। किसी ने तो की थी ना। मतलब ये तो कन्फर्म है ना। चलो उसका नाम ना आप लें, कि आप ये तो जानते हैं ना किसी ने की थी। तो ये सारा कुछ ये होता रहा है, अभी भी हो रहा है। और ये कलेजा चुबाने वाली आ गई है। ये सुबह निकल पड़ी आज एक मोहल्ले में और किसी के घर में जली गई। ऐसे नहीं था, वो पूरे घर में, पूरा इलाके को रात को बंद कर दिया जाता है। पूरे इलाके की रैकी होती है, हर बिल्डिंग के ऊपर बंदे खड़े हैं, पुलिस वाले कमांडोज खड़े हैं, और 500 बंदा उसके साथ है। पूरी फोर्स गई। अब वो फिर भी गई, फिर भी जलील हुई। सुने ज़रा, धक्के खा के लेके आई। वो पूछ रही है आपको आटा घर में मिल गया था जी, आप लेके आए हैं? तो कहते हैं लेके आए हैं जाके। तो पीछे बंदा उसका बोलता है धक्के खा के लेके आए हैं। ये ज़िल्लत इनके नसीब में लिखी हुई है। इसके साथ अगर आप अली मीन गन्नापुर भी तो चीफ मिनिस्टर है ना, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने तो वो बता रहा है कि आप लोगों को लोड शेडिंग कितने टाइम पे नहीं होगी। अफ्तारी के टाइम 3 घंटे नहीं होगी, सहरी के टाइम नहीं होगी। अगर होती है तो आपने आवाज़ उठानी है, वरना मुझे कैसे पता लगेगा कि किस इलाके में लोड शेडिंग हुई है। ख़ास तौर पे उसने कहा शहरों की मुझे नहीं परवाह, शहरों का तो हमें पता लग जाता है। किसी गाँव में ऐसा होगा तो हमें बताना है, हमारी मीटिंग चल रही है, हम ये इसे डिस्कस कर रहे हैं, लाइन लॉसेस कैसे कम कर रहे हैं। वो मैनेजमेंट कर रहा है। जो चीफ मिनिस्टर होता है उसका काम होता है सूबे को चलाना। लोगों के घरे में जब आप इलेक्शन की मुहिम चला रहे थे, उस टाइम तो जाने की तौफीक नहीं हुई। अब आप मुँह उठा के जा रही हैं, मुँह उठा के नहीं जा रही। 500 बंदा है, साथ 50 कैमरे वाले हैं, हर एंगल से तस्वीर बनती है, फिर भी रिकॉर्डिंग आ जाती है कि धक्के खा के लेके आए हैं। तो ये इसको लाया इसलिए गया है कि ये अब आई है, ये अपने मुखालफिन को ख़त्म भी करना है इसने। साथ साथ जो इसका चाचा करता था, ये वही काम करेगी। और उसके बाद आबिद बॉक्सर को ना भूलिएगा,
اس کے بعد اب جب یہ ان کو مار لے گی تو اگلے سال ان کو ہوتا ہے دوبارہ الیکشن کرانے پڑیں. اگر عوام کٹی ہوئی, مودی IMF نے تو کہہ دیا نا قرضہ ہم دینے کو تیار ہیں. موڈیز جو ہے نا جو ریٹنگ کرتی ہے کہ کس ملک کو قرضہ دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے, پاکستان کی ریٹنگ نیگیٹو تھی, کل انہوں نے اس کو پازیٹیو کر دیا. سب مل گئے ہیں کہ یار اس حکومت کو کامیاب کرنا ہے, ورنہ یہ اگلے الیکشن اگر کرانے پڑے جب بھی ہوئے یہ تو پھر تو ہم کچھ کر ہی نہیں پائیں گے, تو پاکستان آزاد ہو جائے گا. تو اگر وہ کھڑے ہوئے ہیں, وہ نہیں پیچھے ہٹ رہے, تو آپ لوگ بھی پیچھے نہ ہٹیں اور کوئی پیسہ پاکستان نہ بھیجے. خاص طور پہ گل والوں سے میں بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں, کیونکہ انہوں نے وہ پیچھے نہیں ہٹے. UK سے لوگوں نے انویسٹمنٹ بند کر دی, ہر چیز بند کر دی. آپ لوگوں کی طرف سے بہت کم رسپانس آیا کہ جی ہماری مجبوریاں ہیں. ان مجبوریوں کو ختم کریں, بجلی کم استعمال کریں, AC بند کریں, اپنے گھر پہ خود پابندی لگائیں. آخرکار صدر کا الیکشن بھی ہو گیا ہے. آصف زرداری 5 سال کے لیے صدر بن گیا ہے. نواز شریف تو گیا وڑ گیا, شہباز شریف کا کوئی پتہ نہیں کل ہے کہ نہیں ہے, مریم نواز کا بھی نہیں پتہ, لیکن زرداری 5 سال پورے کر کے جائے گا. اگر اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا تو وہ ہماری خوش قسمتی ہوئی تو وہ علیحدہ بات ہے. 411 ووٹ ملے ہیں زرداری کو اور 181 ملے ہیں اچکزئی صاحب کو. یہ مختلف صوبوں میں جو ووٹ پڑتے ہیں نا, ایک تو نیشنل اسمبلی اور سینٹ کا اکٹھا اجلاس ہوا, اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی کرنی کیا ہوئی ہے یہ دیکھیں کہ کیسے اس کو نعرے سننے کو مل رہے ہیں. یہ سنیں پہلے. اس سے پہلے ووٹنگ سٹارٹ ہونے سے پہلے نیشنل اسمبلی میں یہ فاروق دگڑ دلہ ہے, یہ وہی جج ہے جس نے عمران خان کو سزا دی ہے. اس نے یہ جو ہے نا یہ جو کیس دبا کے بیٹھا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اس نے کہا کہ جی جو عمران خان صاحب کے تو نام تو نہیں لیا, جو نعرے لگائے گا میں نکال کے باہر کر دوں گا. اب منہ پہ ہاتھ رکھ کے کیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی جگہ بٹھایا کہ ذلیل کروایا جس کو. اس کے بعد نواز شریف آیا تو بڑا خوشی سے اس کے ساتھ, کیونکہ پاپا آ گئے نا, پاپا میرے, تو پاپا کے آگے تو پھر پتہ نا پھر جھکنا پڑتا ہے, پیسے لیے ہوئے ہیں. اور ایک کتاب آئی ہے نئی, اس کے اوپر کل یا پرسوں انشاءاللہ پروگرام کریں گے, جس میں انڈین نے لکھی ہے, اور اس میں انہوں نے سارا بتایا کہ کس نے کتنے پیسے لیے ہیں, کس نے کیا کیا ہے, اور ان کو کیا آفریں کی گئی ہیں. تو اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ جو ہوگا نا وہ کل پرسوں انشاءاللہ کرتے ہیں پراپر. اچھا اب یہ دیکھیں, آپ عارف علوی کو جانا ہی تھا نا, آج چلا گیا نا, چلا گیا تو جانا ہی تھا. غیرت مند ہوتا نا, کھڑا ہوتا. جب اس کے جعلی دستخط کیے گئے تھے نا, وہ اس کی FIR نہیں درج کی, اس کی سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دے کے بیٹھ جاتا. میں اس کی جگہ ہوتا دھرنا دے کے بیٹھ جاتا, انٹرنیشنل میڈیا بلا لیتا کہ میرے جعلی دستخط کیے جا رہے ہیں, مجھے جرگمال بنایا ہوئے ہیں, وہ سارا کچھ. اور میری عدلیہ میری بات نہیں سنتی. جس ملک کے صدر کی عدلیہ بات نہ سنے, اس کی کیا ویلیو رہے گی. یہ چاہتا تو ایسا رولا ڈالتا. یاد کریں زرداری کو جب پہلے صدر بنا تھا, حسین نقانی, ٹھیک ہے, ڈان لیگ, سارا کوئی ذہن میں لائیں, اور یہ بیٹھا ہوتا آ کے کدھر پاکستان میں ایوان صدر میں. کسی کے مجال نہیں ہوئی کہ اس کو پکڑ سکے, اور وہاں سے اسی کی گاڑی میں بیٹھا اور اس کے ساتھ جہاز میں بیٹھا اور ملک سے فرار بھی ہو گیا. وہ کھڑا ہوا تھا ساتھ. کیوں وہ اب یہ زرداری آئے نا, مجھے لگتا ہے کہ کچھ ہوگا نا, اگر کوئی کچھ اللہ تعالیٰ کا بھی اپنا نظام ہے, کچھ نہ کچھ ہوا. جو زرداری جو ہے نا ایٹ دی اینڈ یہ کوئی گیم ڈال سکتا ہے, کیونکہ یہ فائدہ دیکھتا ہے اپنا اور لانگ گیم دیکھتا ہے. تو اس نے یہ عارف علوی کی طرح یہ ڈرپوک نہیں ہے. تو ایک ڈرپوک صدر تھا بزدل, یہ شاطر صدر آیا. تو شاطر صدر جو ہے نا وہ بزدل صدر کے ساتھ انہوں نے ڈیل کی. اب دیکھیں اس کو بھی اتار نہیں سکے, یہ اسٹیبلشمنٹ سب کو اتار دیا انہوں نے, لیکن صدر کو نہیں اتار سکے. تو اس کو کیسے اتاریں گے؟ تو یہ ان کے بڑے گلے پڑنے والا ہے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ کی اس میں بھی کوئی حکمت ہوگی. السلام علیکم.